वेलकम बैक नाजरीन, और आपको वेलकम करते हैं आज का तड़का रमज़ान स्पेशल बारान रहमत में। और रेसिपी हमारी दोनों तैयार हो चुकी है। आलू वड़ा जो है ये हमने तैयार किया है, बहुत ही मज़ेदार, खा के मज़ा आ जाएगा माशाल्लाह। और इसके साथ क्रिस्पी स्ट्रिप्स चिकन विद सेसमी सीड के साथ। और ये भी आप देख सकते हैं, इसके ठंडा होने के बाद भी ये बहुत ही क्रिस्पी रहेगा। तो अगर आप 1 घंटे पहले भी बना लेते हैं इफ्तार से पहले, तब भी जो है ये ऐसे ही रहेगा। बस अज्जा वही डालें जो हमने आपको बताएं। अब खाने पीने की जब चीज़ें हो चुकी हों तो अब ड्रिंक चाहिए होता है, वो भी ऐसे ड्रिंक जो आपको एनर्जी दे। पूरे दिन की जो एनर्जी आपकी लूज़ हो जाती है और उसके बाद दोबारा रिकवर करने के लिए जो है ना, एनर्जी के लिए बेहतरीन चीज़ है टैंग, जो ये कहता है कि सबका ख्याल रखें इस रमज़ान के महीने में, ख़ुद के साथ साथ दूसरों का भी ख्याल रखें, ठीक है। और साथ में ऐसी चीज़ इस्तेमाल करें जिसमें विटामिन सी से भरपूर टैंग, जो आपके इम्यून सिस्टम को बढ़ाता है। और मैंगो फ्लेवर जो है ना इसका बहुत ही आला है, और इसके साथ तमाम फ्लेवर जो हैं वो बहुत ज़बरदस्त है, जैसे लेमन है, पाइनएप्पल है, और भी बहुत सारे फ्लेवर हैं। और इसको आप इस्तेमाल करने का बहुत आसान तरीका कार है। इसमें कुछ डालने की आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ 2 टेबल स्पून इसमें आप टैंग ऐड करेंगे। और इसके बाद इसे आपने सिर्फ ठंडे पानी से या थोड़ा सा आइस इसमें ऐड कर लें और इसे आप तैयार कर सकते हैं, ठीक है। एनर्जी बहाल करने का बेहतरीन ज़रिया। और इसके साथ लेमन मैक्स, पाकिस्तान का नंबर 1 ब्रांड, जो चंद कतरों में इसको साफ़ करता है, इसलिए कि 1000 नींबू की ताकत से भरपूर है ये। और इसका जो लेमन मैक्स का लॉन्ग बार है, ये कम घुलता है और ज़्यादा चलता है, पूरे महीने आपको जो है ये सपोर्ट करता है। तो लेमन मैक्स चम। तो इस तरह से इसे आप साफ़ करने का चंद कतरे आप इस्तेमाल करते हैं। तो ये देखें, इस तरह से हमने एक बर्तन जैसे हमारा गंदा हो चुका है, चंद कतरे इसमें डाले आपने, और थोड़े से चंद कतरों से आप इसे इस तरह से अच्छी तरह से साफ़ कर लें। और आपका बर्तन जो है ना बिल्कुल ही ज़बरदस्त क्लीन। ये देखें कितने भी देर का टाइम का गंदा हुआ बर्तन होगा, लेकिन वो थोड़ी से लेमन मैक्स से अच्छी तरह से साफ़ हो जाएगा। और शाइनिंग अभी आप देख सकते हैं, इसको हम वॉश करने जा रहे हैं। ये देखें जी, ज़बरदस्त चम लेमन मैक्स। वाह जी, ओवर टू मेरी तरफ से, हाँ मेरी तरफ से, बाय बाय, थैंक यू, खुदा हाफिज़। तो जी, आप देख रहे हैं बराने रहमत ट्रांसमिशन एंड आज नेटवर्क, और हम काफ़ी सारी चीज़ों के हवाले से बात कर रहे हैं। और अली भाई, हम ब्रेक में बड़ी अच्छी एक गुफ्तगू कर रहे थे कि दिल आज़ारी से ही रिलेटेड एक क्वेश्चन था। मैं चाहूँगी कि पहले हम वो सवाल करें, उसके बाद हम हकीम साहब से एक सवाल करेंगे, लेकिन पहले इरम मैम से वो सवाल करें। जी बिल्कुल, हम छोटे छोटे रवैयों की ही बात कर रहे थे, और मेरा ख्याल है वक्त क्योंकि कम है तो हम उसी टॉपिक को जो हमने अभी थोड़ी देर पहले छेड़ा था, दिल आज़ारी वाला, उसकी बहुत सारी मुख्तलिफ़ अशकाल हैं। उनमें से जो घरेलू एक मसला बहुत ज़्यादा है, ख़ास तौर पे जो मर्द हजरात हैं, कुछ ख़वातीन को बच्चों के सामने कभी कभी ऐसे बिहेवियर के साथ ऐसी बात कह जाते हैं जो उनको नहीं कहना चाहिए, बच्चों पे उसका असर अच्छा नहीं होता। आप क्या कहना चाहेंगे इस सिलसिले में? नहीं, ये बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है और ये बहुत सारे घरों की कहानी है। देखो, एक औरत जो है ना, वो अपना घर बार छोड़ के किसी के घर आती है, एक प्यार मोहब्बत का रिश्ता कायम होता है। कुछ शौहर हजरात ऐसे होते हैं जिन्हें बड़ा दिली सुकून मिलता है अपनी बीवी को लफ्जी तौर पे अब्यूज़ करने में, और ज़बानी कलामी जो वो अब्यूज़ करते हैं वो उसे अब्यूज़ समझते ही नहीं हैं। और फिर अपनी बीवी को ये ताने देना कि तुमको इतना खिला दिया, तुम्हें इतना पिला दिया, तुम्हें इतनी खुशियाँ दे दी, तुम पे लाखों रुपए खर्च कर दिए, तुम क्या करती हो? ऐसा नहीं है। वो औरत अपनी सारी ज़िंदगी आपको देती है, बच्चों को पालती है, आपके घर को घर वही औरत बनाती है। और फिर मर्द, अक्सर लोग कहते हैं ना, औरतों पे ब्लेम आता है कि वो बच्चों को अपनी तरफ करती हैं, शौहरों के लिए कुछ बुराई। मर्द भी ये काम करते हैं कि वो बच्चों के सामने माँ को अब्यूज़ करते हैं कि तुम्हारी माँ नाकारा है, इसे कुछ नहीं आता, इसे कोई समझ नहीं है, ये जाहिल है, या जो भी अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। वो ये नहीं सोचते कि वो दिल कितना किरची होता है, कितना टूटता होगा। और बच्चे जो उसकी औलाद है, जो उसके वजूद का हिस्सा है,
وہ کل اپنی ماں کی عزت نہیں کرتے کہ اس نے تو کبھی کچھ کیا ہی نہیں, ہمارا باپ ہی اس سے خوش نہیں رہا, اسے تو کچھ آتے ہی نہیں, کہ اب جو کچھ سکھانا ہے ہمیں سکھانا ہے اپنی ماں کو. یہ اتنی غلط اپروچ ہے, میں سمجھتی ہوں اسے بدلنا چاہیے. میری تمام میرے بھائیوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ کو اپنی مسز سے کوئی پرابلم ہے تو خدا را اسے بچوں کے سامنے ڈسکس مت کیجیے, بچوں کے سامنے اس عورت کی انسلٹ مت کیجیے. اور یہاں پہ میں کبھی سوچتی ہوں نا کہ بچپن سے ہمیں شاید یہی سکھایا جاتا ہے کہ عورت کا کوئی گھر نہیں ہوتا, تو پھر یہاں مجھے واقعی وہ والی بات صحیح لگتی ہے کہ بیٹیاں چڑیوں کی طرح ہوتی ہیں پر بیٹیوں کے پر نہیں ہوتے, میکے بھی ہوتے ہیں, سسرالے بھی ہوتی ہیں, پر بیٹیوں کے گھر نہیں ہوتے. میکا کہتا ہے یہ پرائی ہیں, سسرال کہتا ہے یہ پرائے گھر سے آئی ہیں. اے خدا اب تو ہی بتا یہ بیٹیاں کس گھر کے لیے بنائی ہیں. تو باپ کو اپنی بیٹی سے تو بہت پیار ہوتا ہے, مگر کسی اور کی وہ بیٹی کو لا کے اس کی تذلیل کرنا سمجھتا ہے کہ یہ میرا شرعی حق ہے. یہ شرعی حق نہیں ہے. سرکار علیہ السلام نے فرمایا تم سب میں سے بہترین وہ ہے جو اپنی بیوی کے ساتھ بہترین ہے, اور تم سب میں سے زیادہ بہترین میں ہوں. تو اس سے بڑی مثال میرے خیال سے میں نہیں دے سکتی. تو سب سے پہلے دل آزاری روکنے کا عمل اپنے گھر سے شروع کر. اور اگر دل آزاری جو ہے, اسلام کیا کہیں دیکھیں ہر چیز کے پہلو ہوتے ہیں نا. ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ٹھیک ہے بالکل صحیح بات ہے, زیادہ تر کیسز میں ایسا ہی ہے, لیکن کچھ کیسز میں اگر وہ خواتین نہیں سمجھ رہی بات کو, اسلام کیا سکھاتا ہے پھر وہاں پہ کہیں کہیں تو جھول ہوگا نا. ہر جگہ پہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ مرد ہی غلط ہے. بالکل. تو اگر میں اس کو بیلنس کرنا چاہوں, کیا اسلام اجازت دیتا ہے کہ آپ اس کو بالکل اسی طرح سمجھا کے بھی بات ہو سکتی ہے؟ آپ اسے سمجھا کے بات کریں جو بالکل اسلامی ایک طریقہ ہے. ٹھیک ہے کہ آپ پہلے اسے سمجھا کے پیار سے سمجھائیں, وہ نہ مانے تو آپ اس کے ساتھ سختی بھی کر سکتے ہیں. یہ آپ کو اللہ رب العزت نے اتنا حق دیا ہے. آپ ایک عورت کے نگہبان ہیں, سورہ نساء میں ہے کہ مرد عورتوں کے نگہبان ہیں. تو جب آپ نگہبان ہیں تو اس کی نگہبانی کرنا, اس کو سمجھانا, اسے سیدھے راستے پہ رکھنا آپ کی ذمہ داری ہے. لیکن پہلے حکم یہی ہے کہ اسے پیار سے سمجھاؤ, وہ نہ پیار کی بولی جو ہے وہ ویسے سمجھ آ جاتی ہے, تو پھر آپ اسے سختی کر. چھوٹے موٹے جھگڑے جو ہے نا وہ تو مجھے لگتا ہے کہ ایک رشتے کی جو ہے وہ خوبصورتی ہے, بڑھتا رہتا ہے. تو چھوٹی موٹی بات جو ہے وہ کبھی اس نے کچھ کہہ دی, کبھی آپ نے کچھ کہہ دی, بیلنس ہو گیا. یہ نہیں کہ صرف آدمی کہے جا رہے ہیں, اور یہ نہیں کہ صرف عورت کہی جا رہی ہے, وہ بھی بہت کچھ مزیدار بات نہیں لگتی. بالکل. حکیم لہجے خراب کر دیتے ہیں, لہجے اس کو خراب کرتے ہیں. حکیم غالب صاحب, میں ابھی اپنا سوشل میڈیا چیک کر رہی تھی تو کافی سارے لوگ مجھے میسیجز کریں کہ آپ شو پر آئے ہوئے ہیں, تو میں آپ سے ایک سوال پوچھوں. سوال تھوڑا سا میرے لیے بھی شاکنگ تھا. وہ سوال یہ ہے کہ جن لوگوں کو نیند نہیں آتی, جن کو انسومنیا ہے, جن کو لیٹتے ہیں بستر پہ سونے کے لیکن نیند نہیں آتی, تو وہ کیسی غذا لیں جس سے ان کا پیٹرن, سلیپ پیٹرن صحیح ہو؟ اچھا, اس کے لیے ہمارے پاس ہربلزم میں ایک بہت اچھی دوا ہے جس کو ہم پاپی سیڈ کہتے ہیں, خشخاش کہتے ہیں. پاکستان میں تو کامنلی مل جاتی ہے, باقی کنٹریز میں, کچھ کنٹریز میں وہ بین بھی ہے. خشخاش کا تیل اور خشخاش دو طریقہ کار ہو سکتے ہیں. خشخاش کے تیل کو تلوے پہ, پاؤں کے نیچے والی جگہ پہ اگر مالش کی جائے اور ماتھے پہ, ان دو جگہوں پہ صرف مالش کر لی جائے رات کو سونے سے پہلے, تو نیند بہت اچھی آ جاتی ہے, ساؤنڈ سلیپ ہو جاتی ہے. دوسری چیز اگر میں بات کروں تو دودھ میں آدھا چائے کا چمچہ خشخاش کے جو بیج ہوتے ہیں ان کو پکا کر پیا جائے تو اس سے بھی بہت اچھی نیند آ جاتی ہے. انزومیا کے پیشنٹس میں بہت زیادہ فائدہ مند ہے. صحیح ہے. تو یہ ایک دفعہ تو کر کے اس کا فائدہ ہوگا یا اس کو کنٹینیوس لیا جا سکتا ہے, رکھنا ضروری ہے؟ ٹھیک ہے. مجھے لگتا ہے کہ علی بھائی ہمیں ہمارے گیسٹ کا شکریہ ادا کرنے کا وقت آ گیا ہے. حکیم غالب صاحب بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جوائن کیا. ارم میم بہت شکریہ, آپ نے ہمیں